दोस्तों ड्रामा जंजीरें, एहसान खान का जो रोल था जिसको खत्म कर दिया गया, मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा खला है जो कभी भी इस ड्रामे के अंदर वो पूरा नहीं होगा। देखो ना, अब शेरदल की जगह कौन ले सकता है? उसका भाई चाहे जितनी मर्जी पगड़ियां पहन ले, सरदारी का ऐलान कर दे, इंतकाम का ऐलान कर दे, हर एक से बदला ले, लेकिन जो कमी एहसान खान की है वो कभी भी पूरी नहीं हो सकती। देखो सरबुलंद जो है ना, उसकी पर्सनैलिटी अलग है, एहसान खान और चीज है। वो एक बहुत बड़े सुपरस्टार है, सही है, और उसके ऊपर जो सरदारी है ना वो जचती है, उसको सूट करती है, और उसने बहुत सारे ऐसे ड्रामे किए हैं जिसमें वो सरदार बना है। बट मैं समझता हूँ कि 8 एपिसोड के अंदर इतना जल्दी आपने एहसान खान का रोल जो है वो खत्म कर दिया और आपने इस इतने बड़े ड्रामे को खतरे में डाल दिया। देखो ना, वसी पैमाने पे इसकी प्रोडक्शन की गई है, हवेलियां, बड़ी जगह और खूबसूरत जगह, ठीक है। दिल भी करता है कि हर सीन के साथ बंदा जुड़ जाए, इतने सारे लोग हैं, इतनी बड़ी कास्ट है, बट एहसान खान की जो कमी है वो मुझे लगता है कि कभी भी पूरी नहीं हो सकती। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, उसकी वजह है, जब उसको खबर मिलती है कि मेरा भाई जो है वो ऊपर चला गया है, ठीक है, उसके साथ ये मसला बन चुका है, तो उसके जो एक्सप्रेशन थे वो मुझे तो कम अज कम मुतासिर नहीं कर सके। अगर मैं सुराब खान की बात करूं तो लग रहा था कि उसको दुख है, उसके अंदर गुस्सा है, लेकिन इसकी लगातार खामोशी, और खामोशी भी ऐसी कि कोई एक्सप्रेशन नहीं है, कुछ शो नहीं किया जा रहा कि मैं अब इनको छोड़ूंगा नहीं, तो ऐसा कुछ नहीं था। और जब शेरदिल मौजूद था उससे पहले भी जितना भी इसका किरदार था, जो हवेली के अंदर इसकी जितनी भी एक्टिविटीज थी, वहाँ भी सिर्फ ये हर वक्त हंस रहा है, मुस्कुरा रहा है, मतलब मम्मी डैडी टाइप है वो। तो अब उसके ऊपर सरदारी का एक बहुत बड़ा बोझ आ चुका है, तो देखते हैं कि वो इस सारे मसाइल को, इस सारे निजाम को कैसे लेके आगे चलता है। अब उसने ऐलान कर दिया है कि मैंने अपने भाई का इंतकाम लेना है तुरसम खान से। तुरसम खान इस ड्रामे की सबसे बड़ी और वाहिद फसाद की जड़ है। उसने दुश्मन के साथ हाथ मिला लिया, बाप इनका एक है, माँ उसकी और थी, लेकिन जो तुरसम कर रहा है उसने तो भाई अखीर कर दिया, यानी उस मामू जान के कहने पे अपने भाई के साथ जो उसने ये सब कुछ किया, जो कि किसी भी सूरत में जस्टिफाइड नहीं है। अब वहाँ पर वो खुशियां मना रहे हैं, अब पगड़े डाल रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो है जो सूरत दिखाई गई, सुराब खान और सरबुलंद की, शेरदिल का जो मसला बना, उसकी माँ, उसकी बीवी भी चली गई। तो मैं समझता हूँ कि इस ड्रामे के अंदर एक बहुत बड़ा ये एक शॉकिंग टर्न आया है, और मैं फिर से कहना चाहूंगा कि खला बन चुकी है। अब देखते हैं कि ये खला पूरा होता भी है या नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि लास्ट एपिसोड तक एहसान खान का खला कभी भी पूरा नहीं होगा। ये बात आप माइंड में रखें, क्योंकि मुझे पता है आगे जाके ये ड्रामा सिर्फ 3 लोग चलाएंगे। कौन कौन? मुदस्सिर जिसने शादी की है जनाब वो राबिया से, दूसरा ये सरबुलंद, और तीसरा ये सुराब है। ये मैटर करता है अब इनके ऊपर कि ये अब इस ड्रामे को किस तरह से आगे लेके जाएंगे। इन लोगों ने रिस्क लिया है भाई, प्रोडक्शन वालों ने और डायरेक्शन वालों ने एक रिस्क लिया है कि ये जो बंदे नए बंदे हैं, इन्हीं के ऊपर इतना बड़ा ड्रामा हम डाल दें इनके कंधों के ऊपर, और देखते हैं कि ये किस तरह से आगे इसको लेके चलते हैं। अब ये जितना भी कुछ खुद को ये कह रहे कि हम दानिश तैमूर बन जाएंगे, हम फिरोज खान या फैसल कुरैशी या एहसान खान के कद का ये बन जाएंगे ये दोनों लड़के, लेकिन ऐसी बात नहीं है। अब इस ड्रामे की जो स्टोरी है ना प्रॉपर भाई साहब, वो शेरदिल के जाने के बाद शुरू हो चुकी है। अब इंतकाम लिया जाएगा। टीजर के अंदर आपको दिखाया गया है कि जनाब अब सरबुलंद के ऊपर भी हमला हो चुका है, क्योंकि वो लोग जनाब बगैर किसी इंतजार के सब कुछ करने को तैयार है और कर भी रहे हैं, और वो अपनी पूरी दुश्मनी जो है वो निभा रहे हैं। अब एक और चीज भी है, वो अदनान सदीकी जो एक रोल प्ले कर रहे हैं, यानी कि नुमान इजाद, जिस तरह से ड्रामों के अंदर उसका एक दबंग और डाउन रोल होता है, वो भी इसी तरह का एक गेटअप जो है उसने लिया हुआ है। लेकिन अगर मैं आपको अपनी राय दूं और अपनी बताऊं तो ये रोल उसके ऊपर सूट नहीं कर रहा, मजा नहीं आ रहा। ओवरऑल तो बहुत बड़े और सीनियर वो अदाकार हैं, बट इस रोल के अंदर कुछ खास नहीं हो पा रहा उससे। अब हुआ ये कि सरबुलंद घर से बाहर निकलता है, उसके ऊपर भी हमला कर दिया गया होगा जनाब तुरसम खान की तरफ से। तो अब आगे जाके ना इसी तरह से कभी वो हमला करेंगे, कभी ये हमला करेंगे। अब मसला बेचारे मुदस्सिर के लिए है कि इधर शेरदिल चला गया, उधर वो शादी कर रहा है। अब एक बहुत बड़ा सवाल निशान जो है वो राबिया और मुदस्सिर की जो लव केमिस्ट्री स्टार्ट हुई मुदस्सिर की तरफ से, उस पे बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। आप किसी भी ढाबे पे जाते हो, आप रोजाना जाते होंगे या आप महीने में 3-4 मरतबा तो आपका चक्कर लगता होगा। जब आप किसी विजिट पे जाते हैं कहीं घूमने फिरने, तो ढाबे आपको देखने को मिलते हैं, रेस्टोरेंट भी होते हैं, बहुत सारी लड़कियां वहाँ पे काम कर रही होती हैं। तो कभी ऐसा हुआ है भाई कि आपने एक लड़की देखी जो कि ढाबा चला रही है और आपको वो इस कदर पसंद आए कि आप दोबारा उसके पास जाओ और दूसरी मुलाकात के अंदर तुम उससे शादी की बात करो, या वो आगे से करे और आप संजीदा होकर उससे शादी कर लो? देखो ना, रियलिटी भी कोई चीज होती है। आप वहाँ गए, आपको पसंद आ गई, तो ये तो नहीं होता ना कि आप हर लड़की के पीछे भागना शुरू कर दो, उसके घर तक चले जाओ। तो हमारा जो मुदस्सिर है वो कहता है अपने दोस्त सरबुलंद से कि मैंने अब उसी ढाबे पे दोबारा वापस जाना है और उससे मिलना है, और मैं अब उससे प्यार करने लग गया हूँ बहुत जल्दी।
اور پھر وہاں جب دوبارہ جاتا ہے تو آگے سے جو ریئیکشن ہوتا ہے رابعہ کا وہ بھی اس طرح سے ڈیل کر رہی ہے کہ آپ کو اب ہمارے ڈھابے سے کچھ نہیں ملے گا, آپ یہاں سے چلے جاؤ, میں آپ کی بات نہیں سنوں گی, ٹھیک ہے. وہ ترسم کو لے کے تھوڑا سائیکو ہو چکی تھی. اگر آپ نے ڈھابا کھولا ہے, آپ سرو کر رہی ہیں, تو آپ کے ڈھابے پہ سارے جو ہے وہ لوگ آئیں گے, ہر قسم کا بندہ وہاں پہ آئے گا, تو اب کس کس کو لڑو گی؟ تو اگر آپ یہ ریئیکشن دو گی ہر ایک کو تو کون آئے گا آپ کے ڈھابے کے اوپر؟ تو اس کا جو ریئیکشن تھا رابعہ کا اس وقت میں بہت ہی عجیب و غریب تھا. پھر اس کا بھائی بھاگ کے آیا, اس کو روکا کہ بھائی یہ مسئلہ بن رہا ہے اور میرے ماموں یا ابو ہیں جو بھی ہیں, بلکہ ماموں ان کا, اس کی طبیعت خراب ہے, وہ جلدی چاہتے ہیں کہ شادی ہو جائے باجی کی, تو آپ رشتہ لے کے ہمارے گھر آؤ. تو جب وہ رشتہ لے کے آ جاتا ہے تو یہاں پر ایک اور چیز پیدا ہوتی ہے. سوچنے والی بات ہے کہ آپ کو اگر کسی کا بھائی, چھوٹا بھائی یہ کہے کہ میری بہن کی شادی ہو رہی ہے, آپ فوراً آئیں اور آپ رشتہ لے کے آئیں اور آپ چلے بھی جائیں, وہ بھی دوسری ملاقات میں, تو ایسا حقیقت میں نہیں ہوتا. لوگ سوچتے ہیں بھائی کہ ان کو کیا جلدی ہے. وہ تو بعد میں جناب رابعہ نے ان کو بتا دیا کس طرح سے ایک لڑکا ہمیں تنگ کر رہا تھا, اور یہی وجہ تھی کہ میرا جو ماموں ہے وہ ڈر گیا اور اس نے کہا کہ میں اپنی بھانجی کی شادی کروا دوں اور ہم اپنے گاؤں چلے جائیں تاکہ میں محفوظ رہ سکوں. بٹ جو لاجک دکھائی گئی ہے نا رابعہ اور مدثر کی, میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ان ریئل اور illogical لگ رہی مجھے. اب جب ترسم واپس آئے گا, دیکھو ترسم تو بہت بڑی بلا کا نام بن چکا ہے ڈرامے کے اندر, یعنی جس نے شیر دل جیسے سردار کو ٹھکانے لگا دیا ہو, گھاتا لگائی ہو, اور وہ سین بڑا مجھے اوریجنل ٹائپ لگا, جس طرح سے فلموں کے اندر ہوتا ہے کہ انہوں نے پوری پولی اڑا دی, ٹھیک ہے. تو وہاں پر جو ہے نا محنت کی گئی ہے. تو بات کر رہا تھا ترسم کی. ترسم ایک پراپر ویلن بن کے ابھرا ہے اس ڈرامے کے اندر, اور جب اس کو یہ پتا چلے گا اور وہ جب دوبارہ ڈھابے پہ آئے گا تو وہاں پر ڈھابا بھی خالی ملے گا, وہاں پر تالا لگا پڑا ہوگا. پھر ان کے گھر جائے گا, گھر بھی کوئی موجود نہیں ہوگا کیونکہ اس کا جو بھائی ہے اور اس کا جو ماموں ہے وہ تو واپس چلے گئے گاؤں کے اندر, ٹھیک ہے. تو ترسم کا دماغ خراب ہو جائے گا کیونکہ اس نے 10 دن کا الٹیمیٹم دیا تھا کہ 10 دن کے اندر آپ سوچ لیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے. اب وہ ان کی تلاش میں بھاگنا شروع کر دے گا کہ رابعہ کہاں گئی, مجھے دھوکہ دے کر کہاں چلی گئی. تو ظاہر سی بات ہے جب سٹوری آگے بڑھتی جائے گی تو اس کو یہ پتا چل چکا ہوگا کہ اس نے مدثر سے شادی کر لی ہے. اور مدثر کون ہے, وہ جانتا ہے مدثر کو کہ مدثر جو ہے وہ سربلند کا دوست ہے, ٹھیک ہے. تو جس طرح سے سربلند شیردل یا سراب ترسم کا دشمن ہے, ویسے ہی وہ مدثر کو بھی اپنا دشمن مانے گا, بلکہ زیادہ مانے گا کیونکہ اس کے پاس رابعہ ہوگی. تو آنے والی کہانی کے اندر جو رابعہ اور مدثر کی لائف ہے وہ بہت ہی زیادہ مشکل ہونے والی ہے, کیونکہ ترسم ان دونوں کا پیچھا نہیں چھوڑنے والا, ان کے گھر تک آئے گا, ان کو ڈرائے گا, دھمکائے گا. اور اب سربلند کی بات تھوڑا اور کر لیتے ہیں. جس ٹائپ کا وہ بندہ دکھایا گیا, پہلے ہر وقت ہنستا مسکراتا وہ رہتا تھا, لیکن اب بھائی کے جانے کے بعد وہ بھی ایک سائیکو ٹائپ بن چکا ہے. کوئی مسکراہٹ نہیں ہے, کوئی چلنگ نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ جس سے وہ بے پناہ محبت کرتا ہے, جو کہ سیر ہاشمی اس کے اندر کام کر رہی ہیں, اس کی ہیروئن, وہ بھی ایک وقت میں ڈر جائے گی کہ آخر میرے فیونسی کے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہو گیا. اس نے تو ابھی امریکہ جانا تھا, میں نے بھی اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کرنی تھی, اب نہ میں کہیں پڑھ سکتی ہوں, نہ یہ میرا نیا سردار اب کہیں جا سکتا ہے. شیردل کی ساری ذمہ داریاں اب اس کے اوپر آ چکی ہیں. تو ان دونوں کا جو رشتہ ہے نا سربلند کا اپنی کزن کے ساتھ, یہ بھی پہلے کی طرح نہیں رہے گا جس طرح سے پہلے تھا. تو چیزیں بہت زیادہ سٹرینج ہونے والی ہیں اس ڈرامے کے اندر. اور میں پھر سے کہنا چاہتا ہوں کہ بڑے رول, بڑے کردار ان کو سائڈ پہ کر دیا جائے گا, اور یہ جو دو نئے لڑکے ہیں جس میں مدثر اور سربلند, یہ دونوں اس ڈرامے کو آگے لے کے چلیں گے, اور بیچ میں سجل علی یعنی کہ رابعہ کا ایک مرکزی کردار بن کے ابھرے گا اس ڈرامے کے اندر. تو اس ڈرامے کی جو سٹوری ہے بڑی وسیع ہے اور ہم اس کو اگنور نہیں کر سکتے. ویوز بھی اچھے آ رہے ہیں, گزارا یہ ڈرامہ کر رہا ہے. تو ڈرامہ زنجیریں آپ لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے, اور کون کون لوگ میرے اس ریویو سے ایگری ہیں, آپ نے مجھے کامنٹس کے اندر لازمی بتانا ہے. تو فی الحال آج کے لیے بس اتنا ہی. ہم آپ کو بہت جلدی کسی اور ڈرامے کے نئے میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.